हाय गाइस, कैसे हैं आप? आपकी मोहब्बतों नेक तमन्नाओं का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मेरा कंटिन्यूटी है, रेस्पिंग रियलिटी। मैंने एक वीडियो लगाई जिसमें मुझे बड़ा अच्छा रिस्पांस दिया है और लोगों ने बहुत सारे एतराज़ात भी किए कि आपने सारा मुद्दा जो तारीख़ का था, हिस्ट्री का था, आईने पाकिस्तान की, वो उलमा पर डाल दिया। उनका तो जो एक मनफी किरदार था और भी बहुत सारे करैक्टर थे। मैंने उनको कहा कि मैं वन बाय वन सबको पॉइंट आउट करूंगा। आज जो मनफी किरदार सबसे ज़्यादा तारीख़ आईने पाकिस्तान का, वो मैं आपके सामने ला रहा हूँ, और वो थे पॉलिटिशियन। 11 अगस्त 1947 को फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली मार्ज वजूद में आई। मतलब पाकिस्तान बनने से 4 दिन पहले उसका मार्ज वजूद में आना, फिर इजलास होना, और यूनानिमसली उन्होंने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह को पहला प्रेसिडेंट अपॉइंट कर लिया। 79 मेंबर्स थे। उनका मकसद जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली का था, सिर्फ एक था कि उन्होंने आईने पाकिस्तान को तरतीब देना है, तहरीर करना है, कौम को, मुल्क को आइन देना है। आइन एक सुप्रीम लॉ ऑफ द लैंड है। जब तक आइन नहीं होगा क्या होगा? नथिंग। एनी हो, वो जनाब चलता रहा सिलसिला। 54 तक फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली जो थी वो नाकाम रही पाकिस्तान को आइन देने में। उस वक़्त गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद साहब ने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली डिज़ोल्व कर दी। उस पे एलिगेशन लगाया कि जो ये सियासतदान, पॉलिटिशियन फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली के 79 मेंबर्स हैं, अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने में नाकाम हो गए हैं, लिहाजा ये असम्बली डिज़ोल्व की जाती। उस वक़्त के प्रेसिडेंट मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब सिंध चीफ कोर्ट में चले जाते हैं, और वहाँ पर वो एक आर्गूमेंट उनके पास था कि चूंकि हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाने ही वाले थे और उसमें गवर्नर जनरल साहब के इख्तियारात को कर्टेल कर लिया गया था, उनके इख्तियारात को महदूद कर दिया गया था, और गवर्नर साहब को पता चला, तो लिहाजा वो अपने इख्तियारात को बचाने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली को डिज़ोल्व कर दिया। ये उनका आर्गूमेंट था। खैर वो केस वो विन कर गए सिंध चीफ कोर्ट से। तो गवर्नमेंट जो थी, फेडरल गवर्नमेंट, वो उसको फेडरल कोर्ट में, मतलब मौजूदा सुप्रीम कोर्ट, उस वक्त फेडरल कोर्ट थी, केस को वहाँ पर ले गए। वहाँ पर अजीम, बहुत अजीम हिज लॉर्डशिप जस्टिस मुनीर साहब तशरीफ़ फरमा थे। उन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ नेसेसिटी को अलाइव किया और मौलवी तमीज़ुद्दीन साहब को फरमाया कि जनाब 7 सालों में आप जो काम नहीं कर सके, आइंदा भी आप ये काम नहीं कर पाएंगे, लिहाजा बहुत देर हो गई, आप रेस्ट फरमाएं। तो उस वक़्त 56 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब 54 में कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली डिज़ोल्व हुई। 7 साल तक मुहब्बे वतन सियासतदान लगे रहे, कॉन्स्टिट्यूशन ना दे सके। फिर एक 56 में पहला कॉन्स्टिट्यूशन आ गया। सिलसिला चलता रहा। फिर ये पहला जो कॉन्स्टिट्यूशन था 58 तक रहा, और उस वक़्त फील्ड मार्शल जनरल अयूब खान साहब ने मार्शल लगा दिया, और उन्होंने फिर एक कैबिनेट तश्कील दी। 62 तक उन्होंने नया कॉन्स्टिट्यूशन तरतीब दिया और इन्फोर्स कर दिया। और फिर ये सिलसिला चलते 70 तक आ गया। 1970 में जनरल याह्या खान साहब ने फिर एक दफ़ा मार्शल लगा दी। अब ये मैं मतलब क्विकली जो है, ये मतलब 25-30 साल गुजार दिए। इसमें आप ये देखें, एक दफ़ा पॉलिटिशियन को मौका मिला, जो पहला फेज़ था, उसमें ये अपनी
ड्यूटीज़ परफॉर्म करने में नाकाम रहे। उसके बाद इन्होंने जो भी फौजी आमर, मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा साहब, जनरल अयूब ख़ान साहब, उन्होंने जो सारी एक कैबिनेट अपनी तश्कील दी, उनका कौन साथ दे रहा था? पॉलिटिशियन साथ दे रहे थे। और उन्होंने उनका साथ दिया और का जो असल चीज़ थी कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की, अपनी जो पोजीशन को मजबूत करने की, वो नहीं कर सके। हालांकि क़याम पाकिस्तान जो हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, करारदाद मकासद, जो कि 56 के आइन में भी प्रीएम्बल के तौर पर इस्तेमाल हुई, 62 के आइन में भी प्रीएम्बल के तौर पर इस्तेमाल हुई, और 73 के आइन में भी एज ए प्रीएम्बल ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन इस्तेमाल। उसका जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बड़ी डिटेल से बताया कि सॉवरेनिटी किसके पास होगी, पाकिस्तान का निज़ाम किसके पास होगा, हक़ हुक्मरानी किसके पास होगी, हक़ हुक्मरानी पीपल ऑफ द पाकिस्तान के पास होगी, और जो चूज़न रिप्रेजेंटेटिव होंगे, जो कौम जिनको चूज़ करेगी थ्रू इलेक्शंस, वो उनके पास हक़ हुक्मरानी होगी। तो अब मुझे ये बताएं कि जनरल अयूब ख़ान साहब जिन्होंने मार्शल लॉ लगाया, और उससे पहले जनरल सिकंदर मिर्ज़ा साहब, और उससे पहले जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद साहब ने डिज़ोल्व की, तो वो ये सारा काम अकेले तो नहीं कर गए। जब वो पावर्स में आए तो उस वक़्त के पॉलिटिशियन भी दाएं बाएं उनके पास बैठे हुए थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब फॉरेन मिनिस्टर थे, और वही जाकर एक पार्टी की बुनियाद रखते हैं, और वही जाकर एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान देते हैं। 73 का कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, उसमें वो तमाम चीज़ें जिसमें बिल्कुल उसके अगर आप सेलिएंट फीचर्स देखें 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के सेलिएंट फीचर देखें, उसमें भी ये बात तय है कि जितने ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट हैं उनकी पावर्स जो हैं डिफाइन कर दी गई हैं कि लेजिस्लेचर ने क्या काम करना है, एग्जेक्टिव ने क्या काम करना है, और अदलिया ने क्या काम करना है। हुआ ये कि फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की मौजूदगी में ही निज़ाम मुस्तफ़ा तहरीक शुरू हो गई, और उसमें जो उलमाए कराम का एक मनफी किरदार था तो था, लेकिन वो अकेले जो थे उलमाए कराम वो तो नहीं थे। वो जो 9 सितारे मिले थे, मुख्तलिफ पार्टियां मिली थीं, वो सियासतदान ही थे। और 77 में फिर जनाब मर्द मोमन मर्द हक के बहुत नारे लगे, ज़ियाउल हक साहब तशरीफ़ फरमा हो गए हैं जी। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड कर दिया और उन्होंने मार्शल लॉ नाफिज कर। आप मुझे ये बताएं, जनरल ज़ियाउल हक साहब अकेले तो नहीं थे। मार्शल लॉ लगाते वक्त ठीक है 111 ब्रिगेड गया, उन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को अरेस्ट किया, बाकी और पॉलिटिशियंस को अरेस्ट किया, ठीक है, लेकिन सज़ाए मौत सिर्फ जुल्फ़िकार अली भुट्टो की किस्मत में लिखी गई। बाकी जो लोग थे, बहुत नामवर लोग जो थे, वो किधर थे? वो मजलिस शूरा जब बनी ज़ियाउल हक साहब के दौर में, तो वो बेशुमार पॉलिटिशियन जनाब उसका हिस्सा बन गए। और फिर 1985 में जब गैर सियासी गैर जमाती बुनियादों पर इलेक्शन होने के नतीजे में जो सियासतदान नेशनल असम्बली में पहुँचे, उन्होंने 77 से लेकर 85 तक जो भी जनाब ज़ियाउल हक साहब ने काम किए, ऑर्डिनेंस किए जारी,
وہ 8th امینڈمنٹ کے نتیجے میں انہوں نے اس کو لیجیٹیمیٹ کر دیا۔ اس کو لیجیٹیمیٹ کرنے والے کون تھے؟ پولیٹیشین تھے، اور اس میں 58(2)B آرٹیکل انسرٹ کیا گیا، جس میں اور اس کے علاوہ اور بھی جو 8th امینڈمنٹ ہے اس نے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کا بالکل حلیہ ہی حیت ہی تبدیل کر دی، اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ بالآخر جناب ضیاء الحق صاحب اس دنیا سے تشریف لے گئے، اور اس کے بعد پھر ایک ایرا چلا 88 سے لے کر 99 تک، مطلب وہ جو 10-12 سال تھے، اس میں ایک پولیٹیشین کو موقع تھا کہ پارلیمان کو مضبوط کرتے، پارلیمان کو سٹرونگ کرتے، فریلی ان کے پاس اپرچونٹی تھی، لیکن انفارچونیٹلی دو جماعتیں جو تھیں، مین پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ، اپنے اقتدار کی ہوس میں ایک دوسرے سے لڑتے رہے، اور جو اصل کرنے والا کام تھا وہ نہیں کیا۔ وہ کیا کام تھا کہ پارلیمان کو مضبوط کیا جاتا، اور جو 8th امینڈمنٹ ہوئی تھی جس نے کانسٹیٹیوشن کی اوریجنل حیت تبدیل کر دی تھی، اوریجنل اس کی شکل تبدیل کر دی تھی، اس کو ٹھیک کر لیتے، لیکن اقتدار کی ہوس نے ان سیاستدانوں کو صرف اپنی کرسی کا لالچ کی فکر میں مصروف رکھا، اور کانسٹیٹیوشن کے بارے میں، اس کی صحیح اسپرٹ میں ایگزیکیوشن کے بارے میں وہ کچھ نہ کر سکے۔ ابھی یہ سلسلہ جاری ہی تھا، اور مزے والی بات یہ ہے کہ کسی نے بھی 88 سے لے کر 99 تک اپنی ٹرم جو 5 ایئر کی ہے وہ پوری نہیں کی، اور بینیفیشری ہمیشہ اپوزٹ پارٹی ہو رہی، ہمیشہ اپوزٹ پارٹی رہی۔ لیکن خیر، اس کے بعد 99 میں ایک دفعہ پھر جنرل پرویز مشرف صاحب نے ایز اے چیف ایگزیکٹو ٹیک اوور کر لی، اور اس وقت جنرل صاحب کا ساتھ دینے والے کون لوگ تھے؟ پولیٹیشین تھے، سیاستدان تھے، اور 2002 میں انہوں نے الیکشن کروائے، اور اس کے نتیجے میں جو 99 سے لے کر 2002 تک جو بھی پریزیڈنشل آرڈر جاری ہوئے، اس کو پھر اس اسمبلی نے لیجیٹیمیٹ کر دی۔ مطلب آپ یہ دیکھیں، ایک اوور ویو ہم لے رہے ہیں، آپ رائٹ فرام فرسٹ ڈے، فرام دی برتھ آف دس کنٹری، آپ سیاستدانوں کا کردار دیکھیں۔ صرف اور صرف پہلے چلو جو تھی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی، ان کو تجربہ نہیں تھا، مان لیا، ان کو شعور نہیں تھا، مان لیا، لیکن جب شعور آنے لگا، اگر ہم آرگومنٹ مولوی تمیز الدین صاحب کے مان لیں تو ٹھیک ہے، سمجھ میں آتی ہے، شعور آنے لگا تو ان کو گھر بھیج دیا۔ اس کے بعد جب جتنا بھی ایرا ہے، جتنا بھی عرصہ ہے، پولیٹیشین نے کیا کیا، سیاستدانوں نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ، آئین پاکستان کے ساتھ کیا کیا، اور جب بھی کوئی آمر، کوئی ڈکٹیٹر آتا ہے، اور ان کی نالائکیوں کی وجہ سے ظاہر ہے ملک، میں نے ایک ویڈیو میں یہ بات کی تھی کہ سب، ہم اس پہ کوئی شک نہیں کرتے کہ سب ہمارے ادارے، محکمے محب وطن ہیں، جب وہ ایک آرگن آف دا اسٹیٹ صحیح کام نہیں کرے گا، دوسرے آرگن کو پھر انٹرفیئر کرنی پڑے گی۔ جب تینوں آرگن مفلوج ہو جائے، پھر محکموں کو انٹرفیئرنس کرنی پڑے گی۔ آخر نظام ریاست بھی تو چلانا ہے، ان کے پاس ایک آرگومنٹ ہوتا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ میرا جو اس پوری ویڈیو میں اور اب تک کی جو گفتگو میں جو ٹاپک رہا ہے، وہ سیاستدانوں کا منفی کردار رہا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، پھر
2 سے آگے مطلب 2007 میں جو الیکشن ہوئے، پھر ایک موقع ملا حکمرانوں کو، سیاستدانوں کو کہ ایٹ لیسٹ آپ پارلیمنٹ کو اسٹرانگ کر، لیکن نہیں، اقتدار کا ہوس اور شارٹ کٹ میتھڈز جو پولیٹیشین اختیار کرتے ہیں وہ اپنی کرسی کے لیے کرتے ہیں، اور آئین پاکستان کی ان اوریجنل اسپرٹ میں ایگزیکیوشن کا نہیں وہ سوچتے۔ تو اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا یہ سلسلہ جاری رہے گا؟ جیسا کہ میں نے 22 جولائی کو جب الیکشن ہوئے تھے، اس وقت میں نے تمام قوم سے اپیل کی تھی کہ یہ جو آئین پاکستان کے ساتھ جو کھلواڑ ہے وہ دراصل پاکستان کی سالمیت کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ جو محکمہ، جو ادارہ، جو انسٹیٹیوٹ آئین پاکستان کی خلاف ورزی کرتا ہے، اس کا مطلب وہ ریاست پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ تو ہم پوری قوم کو یہ چاہیے کہ ہم پارلیمان کو مضبوط کریں۔ پارلیمان مضبوط ہوگی تو جتنی بھی ہماری ڈارک ایج ہے کانسٹیٹیوشنل ہسٹری کی، وہ آئندہ رپیٹ نہیں ہوگی۔ تو قوم کے لیے اس وقت جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ پوری قوم اپنے اپنے علاقے کے جو ریپرزنٹیٹیو ہیں، ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں، ان سے جا کر پوچھیں، سوال کریں۔ جب آپ بار بار کویسچن پوچھیں گے تو ان کو پتہ ہوگا کہ ہم نے جواب دینا ہے، تو لہٰذا وہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ مخلص رہیں گے۔ میرا یہی پیغام ہے کہ آپ اپنی جو بھی شخص ہے وہ اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرے۔ تھینک یو ویری مچ۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ تھینک یو۔